वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत जना मेडिकल कॉम्प्लेक्स मंसूबे पर जायजा इजलास। वज़ीर आज़म की मंसूबे में तमाम मराहिल पर 100% शफाफियत यकीनी बनाने की हिदायत। कहा, जना मेडिकल कॉम्प्लेक्स जदीद सहूलियात से आरास्ता अस्पताल होगा। इजलास में जना मेडिकल कॉम्प्लेक्स की तामीर पर पेशरफ से मुताल्लिक ब्रीफिंग दी गई। बताया, आलमी शोहरत याफ्ता कंपनियों ने जना कॉम्प्लेक्स में दिलचस्पी जाहिर की है। मेडिकल कॉम्प्लेक्स के लिए 600 कनाल अराजी के हुसूल का अमल जारी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन की सेनेट में पार्लिमानी लीडर सेनेटर शेरी रहमान के साथ सदर मुमलिकत की मुलाकात। बजट और सफारती उमूर पर तबादला ख्याल। इस मौके पर जारी बजट इजलास कानून साजी और हालिया पाक भारत कशीदगी के हवाले से सफारती इक़दामात पर तफसीली गुफ्तगू हुई। शेरी रहमान ने सदर को सेनेट में बजट पर होने वाली बजट और पीपल्स पार्टी के मुअस्सर किरदार से आगाह किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कमेटी की काविशों को सराहते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी और दीगर टीम मेंबर्स पर एतमाद का इजहार किया और उनकी सफारती कोशिशों की तारीफ की। पंजाब में तरक्की और खुशहाली का सफर शुरू हो गया है। सेहत, तालीम समेत तमाम शोबों की बेहतरी के लिए इक़दामात किए। वज़ीर इत्तलात पंजाब उस्मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहती हैं, महकमों में इस्लाहात लेकर आए हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज की काबीना नौजवानों पर मुश्तमिल है। पहले मरीजों को इलाज के लिए धक्के खाने पड़ते थे, अब सेहत की सहूलतें आपकी दहलीज पर खुद चल कर आती हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने क्लिनिक ऑन व्हील्स के दूसरे फेज का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब से खिताब में मरियम नवाज ने कहा कि मरीजों को अद्वियात घर तक पहुंचाई जा रही हैं। सेहत की सहूलियात आवाम की दहलीज तक पहुंचाना मेरा ख्वाब था। ये गाड़ियां पंजाब के हर जिले में आवाम को सेहत की सहूलियात फराहम करेंगी। मेरी सारी तवज्जो लोगों के मुफ्त इलाज को फराहम करने पर मरकूज है। पूरी कोशिश है कि आवाम की बेहतरी के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर सकूं। पाक अमेरिका ताल्लुकात में बड़ी पेशरफ। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से अहम मुलाकात। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल ने पाक भारत कशीदगी में सीज फायर के लिए अमरीकी सदर के किरदार को सराहा। सदर ट्रंप ने इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। अमरीकी सदर की दो तरफा इंसदादे दहशतगर्दी के मजबूत ताउन की तारीफ। अमरीकी सदर का पाकिस्तान के साथ बाहिमी फायदेमंद तजारती शराकतदारी में दिलचस्पी का इजहार। ईरान और इसराइल के दरमियान मौजूदा कशीदगी पर भी तफसीली तबादला ख्याल। दोनों रहनुमाओं का ईरान और इसराइल के तनाज़े के हल पर जोर। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से सदर ट्रंप को दौरे पाकिस्तान की दावत भी दी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात करना मेरे लिए एजाज़ की बात है। व्हाइट हाउस में फील्ड मार्शल के एजाज़ में दिए गए ज़हराने के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सहाफ़ियों से गुफ्तगू। कहा, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को जंग से गुरेज करने पर शुक्रिया अदा करने के लिए मदऊ किया। पाकिस्तान और भारत दोनों जौहरी ताकतें हैं, ऐसे में फील्ड मार्शल का अमन को तरजीह देना काबिल तहसीन है। सदर ट्रंप ने बताया कि मुलाकात में ईरान से मुतालिक मामलात पर भी गुफ्तगू हुई। इस ज़म्न में पाकिस्तान का नुक्ता नज़र काबिल तवज्जो था। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने तारीख रकम कर दी। आसिम मुनीर व्हाइट हाउस में अमरीकी सदर से मुलाकात करने वाले पाकिस्तान के पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन गए। ये मुलाकात पाक अमेरिका ताल्लुकात में अहम मोड़ और अस्करी क़यादत के आलमी वक़ार की अक्कास है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का व्हाइट हाउस का तन्हा दौरा कौमी फ़ख्र की अलामत और पाकिस्तान की सफारती तारीख में एक संगे मील है। ये एक मजबूत मिसाल है कि आलमी ताकतें पाकिस्तान की अस्करी क़यादत को किस कदर अहमियत देती हैं। ऑपरेशन वादा सादिक सूम। ईरान ने इसराइल पर 11वीं बार मिसाइल और ड्रोन दाग दिए। तल अवीव और हैफा पर जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता ताकतवर मिसाइल सेजल फायर। ईरान का दर्जन मिसाइलों में से चंद का कामयाबी के साथ अपने अहदाफ को निशाना बनाने का दावा। ईरान की जानिब से मिसाइल फायर होने और इसराइली हुदूद में ड्रोन और रॉकेट दाखिल होने पर सायरन भी बजाए गए। ईरानी जालिमों को अस्पताल पर हमले की भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की ईरान को धमकी। कहा
کہ ایران میزائلوں نے سروکا اسپتال اور وسطی اسرائیل میں شہری آبادی کو نشانہ بنایا، جس کا بدلہ لیا جائے گا۔ دوسری جانب اسرائیلی وزیر دفاع اسرائیل کاٹز نے کہا کہ آج کے حملے کا خامنائی سے بدلہ لیں گے، ہم آیت اللہ خامنائی کی حکومت کو تہس نہس کر دیں گے۔ بھارت جنگ پر 100 سے زائد فلمیں بنانے جا رہا ہے۔ بھارت صرف فلموں میں ہی پاکستان سے جیت سکتا ہے۔ سندھ کے سینئر وزیر شجیل انعام میمن کا پاکستان انٹرنیشنل فلم فیسٹیول کی تقریب سے خطاب، کہا دنیا میں آئیڈیاز کی قدر کی جاتی ہے، بدقسمتی سے ہماری ترجیحات مختلف رہی ہیں، حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اداروں کو سپورٹ کرے، نوجوان نسل کے لیے رہنمائی بہت ضروری ہے، والدین کو بھی چاہیے کہ دیکھیں بچوں کی توجہ کس چیز میں ہے۔ اسلحہ اور شراب برآمدگی کیس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری معطل کر دیے گئے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے کیس کی سماعت 2 جولائی تک ملتوی کر دی۔ جوڈیشل مجسٹریٹ مبشر حسن چشتی نے وزیر اعلیٰ کے علی امین گنڈاپور کے خلاف شراب و اسلحہ برآمدگی کیس کی سماعت کی۔ علی امین گنڈاپور کی جانب سے یقین دہانی کرائی گئی کہ خیبر پختونخوا کے بجٹ کے بعد جواب عدالت میں جمع کرا دیں گے۔ مریم نواز خود کو اور اپنے پاپا کو زبردستی قوم کا ہیرو بنانے کی ناکام کوشش کر رہی ہیں۔ عوامی منصوبوں کو اپنے نام سے منسوب کرنے کے لیے حقیقی عوامی مینڈیٹ اور عوامی خدمت کی تاریخ ضروری ہوتی ہے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر ڈاکٹر سیف نے کہا کہ جو لوگ عوام کے ووٹ سے منتخب ہی نہیں ہوئے وہ عوامی منصوبوں کو اپنے نام سے کیسے منسوب کر سکتے ہیں۔ صوبائی مشیر اطلاعات نے کہا کہ قوم بخوبی جانتی ہے کہ باپ بیٹی دونوں جعلی فارم 47 پر منتخب ہوئے۔ قوم کا اصل ہیرو بانی پی ٹی آئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کا نوٹس جاری، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف دائر درخواست پر وفاقی حکومت سمیت دیگر متعلقہ حکام سے جواب طلب کر لیا۔ جسٹس شاہد کریم نے جوڈیشل ایکٹیویزم پینل کی جانب سے دائر درخواست میں سماعت کی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ حکومت کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بار بار کیے جانے والا اضافہ عوامی مفاد کے خلاف اور غیر قانونی ہے۔ عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے آئندہ سماعت پر تفصیلی جواب طلب کر لیا۔ ایران کے خلاف اسرائیلی جارحیت کے بعد OIC نے 21 جون کو وزرائے خارجہ کا اہم اجلاس استنبول میں طلب کر لیا۔ اجلاس میں اسرائیلی اقدامات کے خلاف خصوصی سیشن ہوگا جس میں رکن ممالک کی اعلیٰ قیادت شرکت کرے گی۔ ترک صدر رجب طیب اردوان افتتاحی سیشن سے خطاب کریں گے، جبکہ سعودی عرب کے وزیر خارجہ فیصل بن فرحان بھی اجلاس میں شریک ہو کر اپنے خیالات کا اظہار کریں گے۔ ذرائع کے مطابق پاکستان کی نمائندگی نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار کریں گے۔ آئی جی سندھ غلام نبی میمن سے ڈی جی رینجرز سندھ میجر جنرل محمد شبریز کی ملاقات میں آئی جی سندھ اور ڈی جی رینجرز کے مابین باہمی دلچسپی کے امور اور صوبے بالخصوص کراچی میں سیکیورٹی کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈی جی رینجرز نے سندھ پولیس کے کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کا دورہ بھی کیا، جدید کیمروں سے شہر اور شاہراہوں کی مانیٹرنگ سمیت سیکیورٹی کے دیگر جملہ امور کا جائزہ لیا۔ آئی جی سندھ نے کہا اسمارٹس اور چہرہ شناس کیمراز سے جرائم پیشہ افراد کی نگرانی اور جرائم کی روک تھام جاری ہے۔ جرائم کے خلاف ہر سطح پر سندھ رینجرز کے تعاون